अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। बखर से हमारे एक भाई ने मैसेज किया और वो पूछना चाहते हैं कि दिन भर में हम जितना भी दुरूद पाक पढ़ते हैं तो क्या उस दुरूद को हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में पहुंचाना भी होगा? क्या हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में दुरूद पाक पढ़ने के बाद पहुंचाना जरूरी है? क्या हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में इरसाले सवाब करना जरूरी है? उनका पूछने का यह मकसद था। और दूसरा सवाल उन्होंने ये भी किया कि अगर हम जो दुरूद पाक पढ़ते हैं क्या उसका तोहफा सिर्फ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंचा सकते हैं या अपने मरहुमीन को, दादा दादी, नाना नानी या अपने पीरो मुर्शिद को भी इसका सवाब पहुंचा सकते हैं? तो आज की वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग भी है, इंपॉर्टेंट भी है और आपके जहनों में भी ये सवालात होंगे। आप कुछ पूछना चाहते हो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। सब बखूबी जानते हैं कि मैं कमेंट्स में रिप्लाई भी करता हूं और अगर कोई व्हाट्सएप पर भी मैसेज करे तो व्हाट्सएप पर भी रिप्लाई कर देता हूं जैसे मुझे फुर्सत मिलती है। और इसमें साथ ये भी अर्ज करता चलूं कि अगर आप दुरूद पाक की अपनी कोई बहार जो है वो सुनाना चाहते हो, आप चाहते हो कि उसकी आपकी बहार की वजह से आशिकान रसूल भी दुरूद पाक की कसरत करने वाले बन जाएं, तो आप मुझे अपनी बहार को तहरीरन व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तहरीरन सेंड करेंगे मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, नहीं तो ऑडियो भी सेंड कर सकते हैं। और आपकी खिदमत में अर्ज़ ये भी है कि जब भी मुझे व्हाट्सएप किया करें, कोशिश ये किया करें कि आपका व्हाट्सएप 2 मिनट से कम का हो और कोशिश करें कि 1 मिनट में आपकी बात मुकम्मल हो जाए, क्योंकि सबको रिप्लाई देना भी मुश्किल हो जाता है और फिर जब लंबे लंबे मैसेजेस आते हैं तो वो खोलना बड़ा मुश्किल हो जाता है। अब हम बढ़ते हैं इन भाई के सवाल की तरफ और सवाल यही था कि क्या दुरूद पाक पढ़ने के बाद उसको हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में पहुंचाना ज़रूरी है? देखिए इसका जवाब ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकद्दस दरबार में, मुकद्दस रोज़े अनवर के पास एक फरिश्ता को मुकर्रर किया है, एक दरबान फरिश्ते को मुकर्रर किया है और उसका काम ये है कि दुनिया के किसी भी कोने में, दुनिया के किसी भी गोशे से हुजूर का कोई उम्मती जब आप पर दुरूद पाक पढ़ता है तो वो फरिश्ता, उसे अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी ताकत अता फरमाई है, इतनी ज्यादा कुव्वत समात अता फरमाई है कि आप दुनिया के किसी भी गोशे से दुरूद पाक पढ़ते हैं और वो फरिश्ता अपने कानों से सुन लेता है। दुनिया के किसी भी कोने से हुजूर का कोई भी उम्मती जब हुजूर पर दुरूद पाक पढ़ता है तो वो फरिश्ता इतना पावरफुल उसकी कुव्वत समात है कि वो आपको रिकॉग्नाइज भी कर लेता है, आपका पढ़ा गया दुरूद पाक सुन भी लेता है और ना सिर्फ दुरूद पाक सुनता है बल्कि आपको भी पहचान लेता है, आपके वालिद मोहतरम को भी पहचान लेता है और आपका पढ़ा गया दुरूद पाक हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में पहुंचा देता है। गोया कि वो मैसेंजर का उसका काम है, उसका काम ही यही है कि आपका पढ़ा गया दुरूद पाक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकद्दस बारगाह में पहुंचाए। आप तसव्वुर करें कि एक दरबान फरिश्ते की कुव्वत समात का ये आलम है, तसव्वुर करें मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की समात का क्या आलम होगा। और हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की ये हदीस भी हमें मिलती है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अहले मोहब्बत का दुरूद पाक मैं खुद सुनता हूँ और दूसरों का मुझ तक पहुंचाया जाता है। और एक रिवायत में यूं भी आता है कि अहले मोहब्बत का दुरूद पाक मैं खुद सुनता हूँ और उन्हें पहचानता भी हूँ। सुभान अल्लाह। तो पता चला जो आशिक रसूल, जो हुजूर का गुलाम हुजूर की मोहब्बत में डूबकर हुजूर पर दुरूद पाक पढ़ता है तो उसका दुरूद पाक हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम खुद बनफ्से नफीस समात फरमाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब भी तो मैं आप सबकी खिदमत में अक्सर ही अर्ज करता रहता हूं कि जब भी दुरूद पाक पढ़ो तो हुजूर की मोहब्बत में डूब कर दुरूद पाक पढ़ा करो, हुजूर की शान और अजमत को जहन में रखकर दुरूद पाक पढ़ा करो और इस तरह दुरूद पाक पढ़ा करो कि गोया के हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम तुम्हारे सामने रौनक अफरोज है और तुम्हारा पढ़ा गया दुरूद पाक सुन भी रहे हैं और तुम्हें देख भी रहे हैं। सुभान अल्लाह। अच्छा, अब बात करते हैं कि अगर हम हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में इस साले सवाब का, दुरूद पाक के सवाब का तोहफा पेश करें तो क्या इस सवाब का फायदा हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम को होगा? क्या इसका फायदा हमें भी होगा? तो देखें, एक बात याद रखिए
کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گناہوں سے پاک ہیں، معصوم ہیں، بخشے بخشائے ہیں، انہیں ہمارے درود پاک کی حاجت نہیں۔ دیکھیں جب اللہ کریم نے فرما دیا نا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، کہ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں اس غیب کی خبریں دینے والے نبی پر، تو جب اللہ درود بھیج رہا ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب پر درود بھیج کر اپنے حبیب کو ہمارے درود سے بے نیاز کر دیا۔ بے شک ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمارے درود کی اور ہمارے درود پاک کے ثواب کی حاجت نہیں، ویسے بھی بادشاہوں کو، شہنشاہوں کو، ہم فقیروں کے درود کی اور اصال ثواب کی کیا حاجت؟ ہاں یہ ہے کہ اگر ہم حضور نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں ثواب کا تحفہ پیش کریں گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توجہ نصیب ہونا شروع ہو جائے گی، حضور کا قرب خاص نصیب ہونا شروع ہو جائے گا۔ دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ عادت کریمہ تھی کہ آپ ہدیہ قبول فرماتے اور اس کا بدلہ عطا فرماتے تھے۔ جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ککڑیاں بہت پسند تھی، جو کہ روئے دار ککڑیاں ہوتی ہیں، اور مدینہ شریف کے بچے بچے کو یہ بات معلوم تھی۔ ایک مرتبہ ایک گھر میں کچھ ککڑیاں آئیں تو ایک چھوٹی سی بچی ایک ڈونگے میں کچھ ککڑیاں رکھوا کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئی کہ حضور کی بارگاہ میں پیش کروں، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حسب معمول اس بچی پر شفقت فرمائی اور اس کا ہدیہ قبول فرمایا، اور بدلے میں کیا دیا آپ سن کر حیران رہ جائیں گے کہ حضور نبی پاک علیہ السلام کے پاس ایک بادشاہ کی طرف سے بہت سارا سونا آیا ہوا تھا۔ اب حضور کیا کرتے؟ حضور نے اس ڈونگے میں سے ککڑیاں نکالی، ڈونگے کو خالی کیا، اب حضور دونوں ہاتھوں سے سونا برتے جاتے اور اس ڈونگے میں ڈالتے جاتے، دونوں ہاتھوں سے سونے کو برتے جاتے، اس ڈونگے میں ڈالتے جاتے، یہاں تک کہ وہ ڈونگا فل ہو گیا، اور ایک صحابی کو حکم ارشاد فرمایا کہ جاؤ اور اس بچی اور اس سونے کو اس بچی کے گھر دے آؤ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ روایت میں یوں آتا ہے کہ اس بچی کی نسلیں گھر بیٹھ کر کھاتی رہیں۔ سبحان اللہ۔ تو تصور کیجئے کہ ہمارے آقا تو وہ کریم آقا ہیں کہ جو ککڑی کے بدلے بھی سونا عطا فرماتے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ جب ہم حضور نبی پاک علیہ السلام کی مقدس بارگاہ میں درود پاک کا تحفہ پیش کریں گے، درود پاک کے ثواب کا تحفہ پیش کریں گے، اگرچہ اس کا فائدہ میرے حضور کو نہیں ہوتا، اس کا فائدہ ہماری طرف ہی لوٹ کر آتا ہے، لیکن جب حضور نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں مسلسل آپ کے سارے ثواب کا تحفہ، درودوں کا تحفہ پیش ہوگا، تو اس تحفے کو پا کر میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوں گے، اور آپ کو بھی بہت زیادہ انعامات سے، اکرامات سے نوازیں گے، بہت زیادہ برکتیں آپ کو نصیب ہوں گی۔ اس لیے کوشش یہ کیا کریں کہ جتنا بھی درود پاک پڑھا کریں تو اس کا تحفہ حضور نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کیا کریں کہ اس کا فائدہ آپ کو ہی لوٹ کر آئے گا۔ اب بڑھتے ہیں ان کے دوسرے سوال کی طرف کہ کیا درود پاک پڑھ کر صرف اس کا تحفہ حضور کی بارگاہ میں ہی پیش کیا جا سکتا ہے؟ کیا اور کسی کو ایسا ثواب کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا؟ تو دیکھیں اس کا جواب یہ ہے کہ آپ جب درود پاک پڑھیں گے، اس کا ثواب حضور کے بارگاہ میں پہنچائیں گے، تو حضور کے توسط اور حضور کے وسیلے سے جس کو چاہیں آپ اس کا ثواب پہنچا سکتے ہیں، اپنے مرحومین کو اس کا ثواب پہنچا سکتے ہیں، اپنے والدین کو اس کا ثواب پہنچا سکتے ہیں، اپنے پیر صاحب کو اس کا ثواب پہنچا سکتے ہیں۔ جب بھی آپ وصال ثواب کیا کریں تو اس کا ثواب حضور نبی پاک علیہ السلام کے بارگاہ میں پہنچانے کے بعد تمام مؤمنین، مؤمنات، مسلمین، مسلمات کو بھی اس کا ثواب پہنچایا کریں۔ اور اس کا مختصر طریقہ یہ بھی ہے کہ بعض لوگ وصال ثواب کرنا طریقہ جو ہے وہ ان کو بڑا مشکل لگتا ہے اور وہ الفاظ دہرا نہیں سکتے کہ کس طرح کریں، تو سمپل یہ ہے کہ دیکھیں اگر آپ دل میں نیت بھی کر لیں گے نا کہ یا اللہ یہ جو میں نے درود پاک پڑھا اس کا ثواب میرے آقا علیہ السلام کو پہنچے اور حضور کے وسیلے سے حضور نبی پاک علیہ السلام کے تمام امتیوں کو پہنچے اور میرے فلاں مرحوم کو پہنچے، فلاں مرحومین کو پہنچے، تو ان کو بھی اس کا ثواب پہنچ جائے گا۔ ہاں اگر زبان سے بھی الفاظ دہرا لیں گے یہ تو زیادہ اچھا ہے۔ تو دعا ہے کہ اللہ کریم جو سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا کہ جتنے بھی عاشقان رسول سنیں گے، عمل کریں گے، آپ کو بھی اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔